रमज़ान मुबारक की 19वीं शब सन 40 हिजरी का कूफा। फजा में एक अजीब खामोशी थी, जैसे कोई गम आने से पहले सांस रोक चुका हो। अमीरुल मोमिनीन हजरत अली अलैह नमाज फजर की अदायगी के लिए मस्जिद कूफा तशरीफ लाए, जहां मुखलिस नमाजी इनके पीछे सफ बस्ता होने के लिए जमा थे। इन्हीं चेहरों के दरमियान एक चेहरा ऐसा भी था जो दिल में फितने की आग लिए बैठा था। अब्दुर्रहमान इब्ने मुलजम। वो अपनी जहर आलूद तलवार को चादर के नीचे छुपाए इसी लम्हे का इंतजार कर रहा था जब अली अलैह सजदे में जाए। खुशामदीद JJD कोड में। अगर आप भी इन मौज़ूआत में दिलचस्पी रखते हैं जो नजर से छुपे मगर हकीकत से भरपूर हो, तो अभी हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और घंटी का निशान दबाएं ताकि कोई अहम वीडियो आपसे छूट न जाए। अगर वीडियो आपको अच्छी लगे तो कमेंट करके अपना इजहार ख्याल जरूर करें, शुक्रिया। और जब वो लम्हा आया, उसने अपनी नापाक नीयत को अमल में बदला और हजरत अली के सर पर खंजर की जरब लगाई। इब्ने मुलजम फौरन काबू में आ गया, मगर सवाल यह है कि इसके साथ क्या सुलूक किया गया? क्या अली की वसीयत पर अमल हुआ और इसे सिर्फ एक जरब लगाकर खत्म किया गया, या जज्बात की शिद्दत में वारिसों ने हद से तजावुज कर लिया? जब अमीरुल मोमिनीन अली इब्ने मुलजम के वार से जख्मी हो गए और फिर शहादत पा गए, तो उनका कातिल अब्दुर्रहमान इब्ने मुलजम मुरादी फौरन गिरफ्तार कर लिया गया। अक्सर तारीखी माखज़ इस बात पर मुत्तफिक है कि हजरत अली ने अपने कातिल के अंजाम के बारे में वसीयत फरमाई थी। उन्होंने अपने बेटों और करीबी असहाब से ताकीद के साथ कहा था कि अगर वो जानवर ना हो सके तो इब्ने मुलजम को सिर्फ एक ही जरब के साथ, वो भी बिल्कुल इसी अंदाज में क़िसासन कत्ल किया जाए जैसे उसने वार किया था। इस वसीयत में इंतकाम के बजाय अदल और तवाज़ुन का दर्स नुमाया था। ताहम कुछ तारीखी रवायात ऐसी भी है जो ये बयान करती हैं कि हजरत अली के बड़े साहबजादे ने शिद्दत गम या जज्बात की रूह में मुमकिना तौर पर उस वसीयत पर मुकम्मल अमल ना किया। यकीनन बाज़ रवायतों के मुताबिक इमाम हसन ने अपने वालिद बुजुर्गवार की वसीयत पर अमल करते हुए अब्दुर्रहमान इब्ने मुलजम को सिर्फ एक ही जरब लगाकर क़िसास में कत्ल किया। ताहम उसके बरअक्स मुतअद्दिद ऐसी मोतबर तारीखी रवायात भी दस्तयाब हैं जिनमें यह जिक्र मिलता है कि हजरत अली के अहले खाना ने शदीद गम, रंज और जज्बात की शिद्दत के आलम में इब्ने मुलजम के साथ सख्ती की, यहाँ तक कि उसे अजियतों और जिस्मानी तकालीफ में मुब्तला कर दिया। जाहिर है बज़ाहिर ये तर्ज अमल अमीरुल मोमिनीन के तबरी हिल्म और अदल के मनाफी महसूस होता है, और बसा औकात अली के चाहने वाले इन रवायात को बना तहकीक रद्द कर देते हैं। लेकिन ये अम्र भी अपनी जगह अहम है कि उन दूसरी रवायतों का तस्करा सिर्फ अवामी किस्से कहानियों में नहीं, बल्कि इब्तदाई इस्लामी तारीख की बाज़ मोतबर और मुस्तनद किताबों में भी पाया जाता है। इसलिए इब्ने मुलजम के अंजाम को जांचने से कबल ज़रूरी है कि हम इस तारीखी पसमंज़र को बेहतर अंदाज में समझें, ताकि ये वाज़ेह हो सके कि इस वाक़े के गिर्द असल हकीकत क्या है और इसके मुख्तलिफ पहलू तारीख में किस तरह बयान हुए हैं। इब्ने मुलजम दरअसल कौन था और मुस्लिम माशरे में उसकी शनाख्त और हैसियत क्या थी? अगरचे मुख्तलिफ कदीम तारीखी मुतून इसके बारे में मुकम्मल तफसीलात फराहम नहीं करते, ताहम इस बात पर मुअर्रिखीन का कम व बेश इत्तेफाक है कि वो उन खवारिज में शामिल था जिन्होंने जंगे सफ़ीन के बाद हजरत अली से एलानिया बगावत इख्तियार की। ये वही गुरोह था जिसने हजरत अली के खिलाफ कुफ्र का फतवा सादिर किया और उनके खिलाफ कताल को फर्ज करार दिया। इस्लामी तारीख के मोतबर मुअर्रिख अहमद बिन याहिया बलाज़री के मुताबिक इब्ने मुलजम का पूरा नाम अब्दुर्रहमान बिन अमरो बिन मुलजम था और इसका ताल्लुक कबीला मुराद से था। दिलचस्प अमर यह है कि इब्तिदा में वो हजरत अली के साथियों में शुमार होता था, लेकिन जंगे सफ़ीन के बाद जब वाक़या हुक्मियत रूनमा हुआ तो वो अली से बदजन होकर खवारिज के गुरोह में शामिल हो गया। ये वही फैसला कुन लम्हा था जिसने मुस्लिम उम्मत को दो बड़े नजरियाती धड़ों में बांट दिया, और इब्ने मुलजम जैसे अफराद जो पहले साथ थे दुश्मनी में इंतहाओं को जा पहुंचे। ये वो जमाना था जब हजरत अली खलीफा बन चुके थे और शाम के गवर्नर मुआविया बिन अबू सुफियान ने उनकी खिलाफत को तस्लीम करने से इनकार कर दिया था। जंगे सिफ़ीन की बुनियाद यही इनकार बना, एक ऐसी तवील और खूनी जंग जिसकी जड़ें खलीफा सोम हजरत उस्मान के कत्ल से जा मिलती हैं।
मुआविया का मौक़िफ़ था कि अली ने उस्मान के कातिलों को सज़ा ना देकर दरअसल उनके कत्ल में दरपर्दा हिमायत का मुजाहिरा किया है। इसी नुक्ते नज़र ने कई लोगों को हज़रत अली के खिलाफ ला खड़ा किया और बिलाखिर सिफ़ीन का मैदान इस्लाम के दो अहम धड़ों के तसादुम का मरकज़ बन गया। ये जंग करीब 3 माह तक जारी रही, लेकिन वाज़े फैसला ना हो सका। इसी दौरान अम्र बिन आस, जो इस वक्त मिस्र का गवर्नर था और मुआविया के साथ सफ आ रहा था, ने चालाकी से एक तजवीज़ पेश की जिसने जंग का रुख ही बदल दिया। कहा जाता है कि जंग सफ़ीन के दौरान जब लड़ाई अपने उरूज पर पहुंच गई तो एक चालाक तदबीर के तहत कुरान के औराक नेज़ों की नोक पर बुलंद किए गए। इस इक़दाम का मकसद ज़ाहिर यही था कि कुरान की हुर्मत को बुनियाद बनाकर जंग रोक दी जाए और फैसला तलवार से नहीं बल्कि किताब इलाही की रोशनी में किया जाए। ये मंजर देखकर हज़रत अली के लश्कर में इफ्तिराक पैदा हो गया। बहुत से लोग जो पहले मैदान जंग में साबित कदम थे, अब इस बात पर मुसिर हो गए कि कुरान की तरफ रजू किया जाए। अली को ना चाहते हुए भी इस मुतालबे के आगे झुकना पड़ा और हुक्मियत पर आमादगी जाहिर करना पड़ी। दोनों फरीकों ने अपने अपने नुमाइंदे चुने ताकि वो कुरान की रोशनी में फैसला सादिर करें, लेकिन नतीजा वो निकला जिसका खदशा था। ऐलान किया गया कि अली खिलाफत से माजूल कर दिए गए हैं और अब मुआविया बिन अबू सुफियान को अमीरुल मोमिनीन तस्लीम किया जाएगा। ये फैसला ना सिर्फ गैर मुतवक्के था बल्कि अली के कई जानिसारों के लिए नाकाबिल कबूल भी। इन्हीं इख्तिलाफात ने बाद में एक नए फिक्री ग्रोह को जन्म दिया जिन्होंने अली पर कुफर का फतवा लगा दिया। जब हजरत अली ने जंग सिफ़ीन में फैसला कुन लम्हे पर हुक्मियत को कबूल किया तो उनके कुछ साथियों ने शदीद रद्द-ए-अमल जाहिर किया। उनका कहना था कि जब मुआविया को काफिर करार देकर उसके खिलाफ तलवार उठाई गई तो अब उसी काफिर के साथ मुज़ाकरात और मुआहिदा करना अल्लाह के हुक्म की सरी खिलाफ वर्जी है। यही गिरोह अली की फौज से अलग हो गया और तारीख में खवारिज के नाम से पहचाना गया। खवारिज का नारा था इन्निल हुक्मु इल्ला लिल्लाही, फैसला सिर्फ अल्लाह का है, और वो उसी आयत की बुनियाद पर हजरत अली के फैसले को शरई हुक्म के मनाफी करार देते रहे। उसी गिरोह में एक शख्स अब्दुर्रहमान बिन मुलजम मुरादी भी शामिल था, जो बाद में अली का कातिल साबित हुआ। इब्ने हजर अकलानी, जो कि इल्मे हदीस और तारीख के मोतबर स्कॉलर गुजरे हैं, बयान करते हैं कि इब्ने मुलजम जंग नहरवान के मौके पर अली के लश्कर में मौजूद था। ये शख्स न सिर्फ कुरान का कारी था बल्कि उसने ही नहरवान में अली की फतह की खबर लोगों तक पहुंचाई थी। ये तजाद कि जो शख्स कभी अली की फतूहात का पयामर था वही बाद में उनकी जान का दुश्मन बन गया, इस्लामी तारीख का एक अंदोनाक और सबक आमोज बाब है। अगरचे बाज मिस्री मसादिर में ये जिक्र मिलता है कि इब्ने मुलजम जंग नहरवान में हजरत अली के हमरा शरीक हुआ, लेकिन इस रिवायत पर मुहक्किकीन की जानिब से संजीदा एतराज़ात मौजूद हैं। इसकी एक बड़ी वजह यह है कि जंग नहरवान दरअसल जंग सफ़ीन के बाद पेश आई थी, और ज़्यादातर तारीखी बयानात इस बात पर मुत्तफ़िक हैं कि इब्ने मुलजम ने सफ़ीन ही के बाद अली से अलहदगी इख्तियार कर ली थी और खारिजी गिरोह में शामिल हो गया था। ये वही गिरोह था जिसने अली को हकमियत कबूल करने पर काफिर करार दिया और फिर उनके खिलाफ दुश्मनी को जिहाद का नाम देकर जायज़ ठहराया। इब्ने मुलजम के अलावा अली के कत्ल की साजिश में मजीद 2 अफराद का तस्करा भी रिवायात में मिलता है, ताहम उनके नामों में भी इख्तिलाफ पाया जाता है। बास तारीखी हवालों में बर्क बिन अब्दुल्ला तमीमी और अमरू बिन तमीमी को इस जुर्म में शरीक करार दिया गया है, जबकि मशहूर मुअर्रिख इब्ने कतीबा देनवी अपनी मारूफ तसनीफ अल-अखबार अत-तवाल में उनकी जगह नज़ाल बिन आमिर और अब्दुल्ला बिन मालिक यदवी का नाम लेते हैं। ये इख्तिलाफात सिर्फ इस वाक़े की गहराई और पेचीदगी को नहीं बल्कि इब्तिदाई इस्लामी तारीख में रिवायतों के तनव्वुअ को भी ज़ाहिर करते हैं। मुअर्रिखीन की एक बड़ी तादाद इस बात पर मुत्तफ़िक है कि हज़रत अली, मुआविया और अम्मार बिन यासिर को कत्ल करने की साजिश में 3 खवारिज शामिल थे जिन्होंने ये काम अलग अलग अंजाम देने की कसम खाई। उनमें अब्दुर्रहमान बिन मुलजम ने अली को निशाना बनाने की जिम्मेदारी अपने ज़िम्मे ली। मुअर्रिख इब्ने अथम कूफी, जो न सिर्फ एक शिया शायर थे बल्कि तारीख निगारी में भी नुमाया मकाम रखते हैं, अपनी मारूफ किताब अल-फतूख में बयान करते हैं कि इब्ने मुलजम का इरादा इब्तिदा में सिर्फ नजरियाती था, लेकिन हालात ने उसे एक जज्बाती उलझन में धकेल दिया। वो एक निहायत हसीन और जमील खातून कुतामा के इश्क में मुब्तला हो गया
جس سے اس کی ملاقات ایک اتفاقیہ لمحے میں ہوئی۔ قطامہ نہ صرف جنگ نہروان میں مارے گئے خارجیوں کی بیٹی تھی بلکہ خود بھی علی سے شدید نفرت رکھتی تھی۔ جب ابن ملجم نے قطامہ سے نکاح کی خواہش ظاہر کی تو اس نے علی کے قتل کو اپنی شادی کی شرط بنا دیا۔ یہ وہ لمحہ تھا جب نظریاتی شدت پسندی، ذاتی خواہش اور انتقام ایک ہی دائرے میں گھومنے لگے۔ بعد ازاں مورخ احمد بن یحییٰ بلازری کے مطابق قطامہ کا چچا زاد وردان بن مجالد تمیمی بھی ابن ملجم کے منصوبے میں شامل ہوگی۔ اگرچہ بعض مورخین نے ابن ملجم کے عشق قطامہ کو اس قتل کی محرک قوت قرار دیا ہے، لیکن متعدد مستند روایات اس بات کی گواہی دیتی ہے کہ اس کے اقدام کا اصل محرک انتقامی نظریہ تھا جو جنگ نہروان کے بعد اس کے دل میں جنم لے چکا تھا۔ علی کی خلافت کو باطل قرار دینے والے خوارج کے ایک سرگرم رکن کی حیثیت سے ابن ملجم نے ظاہری عبادت اور تقدس کی چادر اوڑھ کر اپنے ناپاک ارادے کو عملی جامہ پہنانے کے لیے وقت کا انتظار کیا۔ روایت ہے کہ اس مقررہ رات جب فجر کا نور ابھی افق پر نمودار ہی ہوا تھا، ابن ملجم نے مسجد کوفہ میں شب بیداری کے پردے میں چھپ کر قیام کیا، اور جیسے ہی حضرت علی نماز کے لیے مسجد میں داخل ہوئے تو ابن ملجم نے وہی صدا بلند کی جو اس کے مسلک کا نعرہ بن چکی تھی: حکم صرف اللہ کا ہے، نہ کہ علی کا۔ اسی لمحے اس نے زہر میں بجھی ہوئی تلوار سے علی کے سر پر حملہ کر دیا۔ فوراً بعد نمازیوں اور علی کے قریبی ساتھیوں نے حملہ آور کو قابو میں کر لیا، لیکن اس واقعے میں جو حیرت انگیز پہلو نظر آتا ہے وہ یہ ہے کہ خود ابن ملجم کی زندگی اور اس کے ماضی کو اکثر مورخین نے محض ایک سطر یا دو میں سمیٹ دیا۔ ابن ملجم کے انجام کے حوالے سے تاریخی روایات میں شدید اختلاف پایا جاتا ہے۔ بعض مورخین کے مطابق حضرت حسن نے علی کی وصیت پر عمل کرتے ہوئے صرف ایک وار میں اسے انجام تک پہنچایا، جبکہ کچھ دیگر بیانات جو خاص طور پر اہل سنت ماخذ میں پائے جاتے ہیں بتاتے ہیں کہ ابن ملجم کو نہ صرف اذیت ناک انداز میں قتل کیا گیا بلکہ اس کی لاش کے ٹکڑے کر کے اسے نذر آتش بھی کیا گیا۔ دلچسپ بات یہ ہے کہ دونوں بیانیے اپنے اپنے مکتب فکر میں معتبر سمجھے جاتے ہیں اور ہر گروہ اپنی عقیدتی وابستگی کے مطابق کسی ایک روایت کو اختیار کرتا ہے۔ تاہم اس بات سے انکار ممکن نہیں کہ شیعہ مکتب فکر عمومی طور پر صرف پہلی روایت کو تسلیم کرتا ہے، جبکہ دوسری روایت چاہے وہ کسی مستند ماخذ میں ہی کیوں نہ ہو ان کے ہاں قابل قبول نہیں۔ یہی تنوع اور تضاد اسلامی تاریخ کے اس باب کو نہ صرف پیچیدہ بلکہ فکری طور پر بھی ایک آزمائش بنا دیتا ہے جہاں حقیقت اور تعبیر کے درمیان لکیر ماند پڑ جاتی ہے۔ یہ پہلو بہت کم زیر غور آیا ہے کہ علی کی وصیت جس میں قاتل کو صرف ایک ضرب میں اختصاص دینے کی بات کی گئی تھی، آیا حقیقی معنوں میں اس پر عمل ہوا یا نہیں؟ عوام الناس عموماً یہی تصور رکھتے ہیں کہ علی کی ہدایت کے عین مطابق ابن ملجم کو ایک ہی وار میں ہلاک کر دیا گیا۔ تاہم جب ہم مختلف تاریخی ذرائع کا گہرائی سے مطالعہ کرتے ہیں تو تصویر کچھ مختلف نظر آتی ہے۔ مورخ باقر شریف قریشی اپنی کتاب زندگانی امام حسن میں مصری مؤلف طٰہٰ حسین کے حوالے سے رقم تراز ہے کہ امیر المؤمنین کے اہل خانہ نے علی کی وصیت کے برخلاف نہ صرف قاتل کو معاف کیا بلکہ اس کے ساتھ حسن سلوک بھی روا رکھا۔ اس کے برخلاف مشہور مورخین جیسے محمد بن سعد نے الطبقات الکبریٰ میں، احمد بن یحییٰ بلازری نے انساب الاشراف میں اور ابن قتیبہ دینوری نے الامامہ والسیاسہ میں یہ بیان کیا ہے کہ علی کی شہادت کے بعد ان کی تدفین خاموشی سے مکمل کی گئی اور ان کے قاتل کے ساتھ کیا سلوک ہوا اس پر مختلف بلکہ متضاد روایات پائی جاتی ہے۔ یہ تمام اختلافات نہ صرف تاریخ کی پیچیدگی کو ظاہر کرتے ہیں بلکہ علی کے عدل و رحم کے فلسفے پر بھی ایک فکری مکا۔ ابن ملجم کو جب قصاص کے لیے قید سے باہر لایا گیا تو لوگوں کی ایک بڑی تعداد جمع ہو چکی تھی۔ فضا میں غیظ و غضب کی لپٹیں تھیں اور لوگ ہاتھوں میں تیل، بوریاں اور لکڑیاں لیے اس کے لیے آگ دہکانے کا ارادہ رکھتے تھے۔ علی کے فرزند حسین، محمد بن حنفیہ اور داماد عبداللہ بن جعفر نے مطالبہ کیا کہ وہ خود اپنے ہاتھوں سے قاتل کو اس کے انجام تک پہنچائیں تاکہ ان کے دلوں کو قرار نصیب ہو۔ روایت کے مطابق عبداللہ نے سب سے پہلے ابن ملجم کے ہاتھ اور پاؤں قلم کیے، لیکن وہ حیرت انگیز طور پر خاموش رہا۔
پھر جب اس کی بینائی کو داغدار کیلوں سے چھینا گیا تو وہ پھر بھی نہ کراہا بلکہ خاموشی سے سورہ الق کی تلاوت جاری رکھی۔ تاہم جب نوبت زبان کو کاٹنے کی آئی تب اس کے چہرے پر پہلی بار اضطراب کے آثار ظاہر ہوئے۔ اس سے پوچھا گیا، جب تیرے ہاتھ پاؤں کاٹے گئے، جب تیری آنکھیں چھین لی گئیں، تب تو صبر کرتا رہا، اب زبان پر بے قراری کیوں؟ اس لمحے اس کی خاموشی گویا سب کچھ کہہ گئی۔ شاید یہی وہ آخری چیز تھی جس سے وہ اپنی فکر، اپنے عقیدے یا اپنے جرم کو حق ثابت کرنا چاہتا تھا۔ جب ابن ملجم سے دریافت کیا گیا کہ وہ اپنی زبان کے کاٹنے پر کیوں پریشان ہوا تو اس نے نہایت سادہ مگر پراثر جواب دیا، میں یہ نہیں چاہتا کہ ایک لمحے کے لیے بھی خدا کے ذکر سے محروم ہو جاؤں۔ اس جواب کے بعد اس کی زبان بھی کاٹ دی گئی اور پھر اسے بوریا میں لپیٹ کر آگ کے حوالے کر دیا گیا۔ مختلف مورخین نے اس واقعے کی تفصیل مختلف انداز میں بیان کی ہے۔ بلازری اپنی معروف تصنیف میں یہ ذکر کرتے ہیں کہ امام حسن نے بنفس نفیس ابن ملجم کی گردن تن سے جدا کی اور فرمایا کہ میں عبداللہ بن ابی دنیا کے ہاتھوں کو اس ہتھیار سے مسلح نہیں ہونے دوں گا۔ عبداللہ بن ابی دنیا جو قریش سے تعلق رکھنے والے ایک معتبر عراقی محدث اور راوی تھے، انہوں نے مشہور مورخ ابن اسحاق سے روایت کرتے ہوئے بیان کیا کہ علی کی شہادت کے بعد ہم نے ابن ملجم پر وہ تمام سختیاں آزمائیں جو تصور میں آ سکتی ہے، مگر اس نے زبان سے کچھ نہ کہا، گویا خاموشی اس کا آخری ہتھیار بن چکی تھی۔ بعض روایتوں میں علی کی شہادت سے قبل ان کا یہ جملہ بھی نقل ہوا ہے کہ میرا قاتل ایک خنزیر جیسا ہے اور سعد وہ نیا خریدا گیا غلام ہے جو عبداللہ بن ابی کا۔ ابن ملجم نے اپنی ناک کو دانتوں میں جکڑ لیا اور پھر ایک ایسی چیخ نکالی جو سننے والے کی روح کو لرزا دیتی تھی۔ شیعہ عالم اور محدث عبداللہ بن جعفر حمیری اپنی کتاب قرب الاسناد میں امام سجاد سے منقول روایت بیان کرتے ہیں کہ جب امو نے ابن ملجم کا قصاص کرنے کی نیت ظاہر کی تو اس نے امام حسن سے عرض کیا کہ وہ مکہ میں قسم کھا چکا ہے کہ علی اور معاویہ دونوں کو مار ڈالے گا۔ اس نے اجازت کی درخواست کی تاکہ وہ معاویہ کو بھی نشانہ بنا سکے، مگر امام حسن نے اسے اجازت نہیں دی۔ یوں ایک ہی ضرب سے ابن ملجم کا گلا کاٹ دیا گیا۔ اس سلسلے میں سید رضی نے اپنی کتاب نہج البلاغہ میں نقل کیا ہے کہ امام علی نے اپنی وصیت میں یہ آخری کلمات ارشاد فرمائے کہ اگر وہ زندہ رہے تو اپنی تقدیر کے خود مالک ہوں گے۔ اختیار علی کے ہاتھ میں تھا کہ وہ اپنے انجام کا فیصلہ خود کرے۔ انہوں نے فرمایا کہ اگر میری وفات ہو گئی تو مجھ پر رحم کرنا ایک ایسی نیکی ہے جو تمہیں خدا کے قریب لے جائے گی، معاف کر دو اور اس قصے کو بند کر دو۔ اسی حوالے سے جعفر صادق کی ایک روایت بھی موجود ہے جس میں امام علی فرماتے ہیں کہ اگر میں دنیا سے رخصت ہو جاؤں تو قاتل کا قصاص ضرور کرو مگر اسے ہتھیار نہ دو۔ تاریخ نویس طبری نے اس پہ بات کری، بارے میں کہا کہ امام نے فرمایا، جان کے بدلے جان، اگر میری موت واقع ہو گئی تو اسے اسی طرح سزا دو جیسے اس نے مجھے پہنچائی، اور اگر بچ گیا تو وہ خود بہتر جانتا ہے۔ امام علی نے اپنے بیٹے حسن کو بھی ہدایت دی کہ قاتل کے اعضاء کاٹنے سے گریز کرو اور صرف ایک ضرب دے کر قصاص مکمل کرو، مگر قاتل کو مسلح نہ کرو، کیونکہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے کہ کتوں کو بھی مسلح نہیں کرنا چاہیے۔ یہ تمام روایات اگرچہ ایک دوسرے سے مختلف ہے مگر ہر ایک میں حکمت اور انسانی جذبے کی عکاسی نمایاں ہے۔ صحیح روایت کا تعین کرنا آسان نہیں، کیونکہ اس سلسلے میں قطعی اور یقینی موقف قائم کرنا ممکن نہیں ہے۔ تاریخی دستاویزات میں اس واقعے کی پہلی تحریری شکل تقریباً 2 صدیوں بعد منظر عام پر آئی، جسے ابن سعد نے مرتب کیا، جو سنہ 230 ہجری میں وفات پا گئے۔ اس کے بعد بلازری اور ابن ابی دنیا نے بھی اس واقعہ کو تفصیل سے بیان کیا، خاص طور پر تشدد اور مسلح کرنے کے حوالے سے جو انہوں نے قبول کیا۔ تاہم شیعہ علماء اور محدثین ان کتب کو معتبر تسلیم نہیں کرتے اور ان روایات کو تحریف شدہ قرار دیتے ہیں۔ ان کے نزدیک خاص طور پر ابن سعد کی تحریر اموی خلفاء کی حمایت میں لکھی گئی، جس کی وجہ سے حقیقت کو مسخ کیا گیا۔ پھر بھی اس حوالے سے ایک اہم سوال یہ باقی ہے کہ اکثر شیعہ مصادر میں اس بات پر خاص زور دیا جاتا ہے کہ ابن ملجم کو معافی نہیں دی گئی، کیونکہ امام علی نے اپنے فرزندان کو تاکید فرمائی تھی کہ قاتل کو جزوی سزا نہ دی جائے۔
सवाल पैदा होता है कि क्या उनके बच्चों की ये आदत थी या उस दौर के कसास के उसूल ही ऐसे थे। मुमकिन है कि शिया रावियों का इब्ने मुलजम की मौफी से इनकार करना सुन्नी रवायत की तरदीद के लिए एक रद्द अमल हो। यही तनाज़ा उस मामले को पेचीदा बनाता है, क्योंकि शिया माखज़ की जानिब से सुन्नी रवायात को मुस्तरद करने की शिद्दत शुक व शुबहात को जन्म देती है कि आया उनकी तफसील हकीकत के करीब है या नहीं। अगरचे अली ने कातिल के कसास का अदल व इंसाफ से फैसला किया, ताहम सदाकत और यकसुई के मामले में सवालात बाकी रहते हैं। शिया रावियों ने अली के हुक्म पर बाज़ हद तक इख्तलाफ जाहिर किया है, मगर एक दिलचस्प पहलू यह है कि कुछ मसादिर में दोनों फ़िरकों की रवायतें मिलती हैं। मिसाल के तौर पर सुन्नी मुहद्दिस अहमद बिन हम्बल की किताब अल मुस्नद और शिया आलिम शेख मुफीद की किताब अल इरशाद में मज़कूर है कि इमाम अली ने फरमाया, अगर मेरी जिंदगी बाकी रही तो मैं खुद अपने कातिल के मामले का फैसला करूंगा, और अगर मैं इंतकाल कर गया तो मेरे कातिल के साथ वही सुलूक किया जाए जो नबियों के कातिलों के साथ किया जाता है, यानी उसे कत्ल करके उसके जिस्म को जला दिया जाए। तारीखी हवालों में इब्ने बतूता का जिक्र भी आता है, जो 8वीं सदी हिजरी में कूफा तशरीफ लाए और मगरिब कूफा के एक मकाम को इब्ने मुलजम की कब्र के तौर पर याद करते हैं। ये वाक़यात और रिवायात अली के पसास के मसले को एक पेचीदा और मुतनव्व तारीखी तनाज़ुर फराहम करते हैं। इब्ने मुलजम के बारे में कुछ ऐसी रवायात भी मिलती हैं जिनमें जिक्र है कि हर साल लोग उसकी कब्र पर जमा होते, आग जलाते और एक मखसूस नफरत का इजहार करते थे। इस मंजर को दो मुख्तलिफ जावियों से देखा जा सकता है। एक ये कि शायद ये अमल उस जुल्म की याद में था जो इब्ने मुलजम ने अंजाम दिया, और लोग बतौर एहतजाज या अलामती इंतकाम उसकी कब्र पर आग जलाते थे। या फिर मुमकिन है कि बाज़ रवायात में जिस आग लगाने का जिक्र है वो महज कब्र के गिर्द उस रस्म की तरफ इशारा हो, ना कि उसके जिस्म को जलाने की तरफ। ताहम यह तसव्वुर करना आसान नहीं कि लोग हर साल गुस्से में आकर महज कब्र को आग लगा देते, मगर जिस्म को जलाते वक्त इंसानी हमदर्दी को मलहूज रखते। दिलचस्प बात यह है कि इब्ने मुलजम के अंजाम की रवायात के बावजूद शिया हलकों में इस वाक़े को ज़्यादा मरकज़ियत या अहमियत हासिल नहीं हुई। ये जुज़इयात तारीख़ में बाकी ज़रूर रह गई, लेकिन उनके गिर्द कोई मुस्तकिल जज्बाती या एतकादी रवायत कायम ना हो सकी। जो कुछ बाकी रह गया है वो महज रस्मी और जज्बात से खाली मजालिस है, जिनमें हज़रत अली की शहादत पर मातम किया जाता है। इन महफिलों में अक्सर लोग इब्ने मुलजम पर लानत भेजते हैं, मगर ना उनमें ये शऊर होता है कि वो शख्स था कौन, और ना ये समझ पाते हैं कि अली को उसने क्यों कत्ल किया। तारीख की गहराई, उसके असबाब व अवामिल और फिक्री पसमंजर से लाइल्मी ने इन मजालिस को सिर्फ एक रस्मी रवायत बना दिया है। इसी के साथ हम आपका शुक्रिया अदा करते हैं कि आपने इख्तिताम तक हमारा साथ दिया। अगली वीडियो में एक और तारीखी हकीकत के साथ मुलाकात होगी। तब तक के लिए इजाज़त दीजिए। खुदा हाफिज।